अम्मा बाद क़ाल खलीफतुल्लाह महदी अल-मौत अलैहि सलात व तस्लीम मज़हब मा किताब अल्लाह व इत्तिबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। काबिल एहतराम सदर कमेटी दायरे मीरान जी अलैहिस्सलाम आले जनाब सैयद इब्न अरबी साहब व अरकान कमेटी, मोअज़्ज़िज़ भाइयों, मेरे नौजवान दोस्तों और सोम सलात की पाबंद मेरी माँ बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। मदीने में है लड़ाई हराम, फरहा में है जुदाई हराम। मदीने में है लड़ाई हराम, फरहा में है जुदाई हराम। मदीने में है कुरान वाला, फरहा में है बयान कुरान वाला। आज बेशक हम इन्हीं का विलादत का जश्न मनाने यहाँ मौजूद। मैंने जिस नक़ल शरीफा की तिलावत की है वो फरमान महदी मौद अलैहिस्सलाम, मेरा मज़हब अल्लाह की किताब और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा है। मेरे दोस्तों, महदी अलैहिस्सलाम के आने का मकसद गुमराह लोगों को राह रास्ते पर लाना है, जो पूरी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल इत्तिबा है। आप महदी अलैहिस्सलाम शहर जीवनपुर में पीर के दिन 14 जमादिल अव्वल 847 हिजरी को पैदा हुए और आपकी वफ़ात 910 हिजरी फरहा मुबारक में हुई। शहर जीवनपुर की हालत उस दिन की मुनासिबत ये बताई जाती है कि रोज़ की तरह पीर के दिन भी यानी 14 जमादिल अव्वल को कुछ अजीब सा लोगों ने महसूस किया और बाज़ार में चहल पहल में भी फ़र्क महसूस हुआ। हर एक की ज़बान ने मक्के में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वाक़ये को दोहराने लगी। जीवनपुर के बड़े बड़े मंदिरों में जिन बुतों की शान व शौकत से पूजा की जाती थी, मगर कुदरत के तमाचे ने उन बुतों को ऐसा मारा कि वो बुत मुँह के बल औंधे पड़े हुए थे और उन्हें चाहने वाले, उनकी पूजा करने वाले उन बुतों की ये हालत देखकर काफ़ी परेशान हुए और उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये मामला क्या है। मगर उसी शहर में एक मदरसे में वली कामिल हज़रत शेख दानियल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक निदा यानी आवाज़ सुनी, हक़ आया बातिल मिट गया, बेशक बातिल मिटने वाला है। जैसे ही इस आवाज़ को आपने सुना फ़ौरन सजदे रीज़ हो गए और अल्लाह से दुआ की और कहा कि यकीनन आज कोई अजीम हस्ती माबूज़ हुई है। फिर आपने दरियाफ्त फरमाया तो मालूम हुआ हज़रत सैयद अब्दुल्ला के घर लड़का हुआ। फिर आप उस बच्चे को देखने की तलब में सैयद अब्दुल्ला के घर गए और वहाँ अपने महदी अलैहिस्सलाम का दीदार किया और कहा कि बच्चे की जतन करो। जब महदी अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 4 साल 4 महीने की हुई तो आप अलैहिस्सलाम की तस्मीह खानी यानी बिस्मिल्लाह हुई और अल्लाह ताला ने आमीन कहने के लिए अर्श अज़ीम से पैगम्बरों और फरिश्तों को नाजिल फरमाया। फिर उसके बाद आप अलैहिस्सलाम को हज़रत शेख दानियल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मदरसे में तालीम के लिए शरीक किया गया। जब आप अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 7 साल की हुई तो आपने कुरान शरीफ को हिफ्ज़ किया और जब आपकी उम्र मुबारक 12 साल की हुई तो तमाम उल्लूम से फ़ारिग़ होकर आप अलैहिस्सलाम को असद उल उलमा का खिताब दिया गया। जैसे आपकी उम्र मुबारक बढ़ती गई तो आप अलैहिस्सलाम के अमल और तक़वे को देखकर आप अलैहिस्सलाम को सैयदुल औलिया कहने लगे। आपकी पूरी उम्र 63 साल की रही। आपने 23 साल अल्लाह की तरफ दावत दी अल्लाह के हुक्म से। इन 23 साल में आपने कभी पैदल तो कभी घोड़े पर सवार होकर काफ़ी मुसीबतें उठाते हुए 25 मुकामात का दौरा किया और लोगों को अल्लाह के दीदार की तरफ दावत दी। इस दावत से पहले एक वाक़या मैं आप लोगों के सामने बयान करना चाहता हूँ जो हमारे लिए यानी हम सब के लिए
ایک نصیحت ہے اور ایک حقیقت کی طرف لے جاتا ہے۔ جب آپ کی عمر مبارکہ 28 سال کی تھی، آپ نے حسن شرقی کے ساتھ مل کر گوڑ کے راجہ دلپت رائے سے جنگ کیا۔ سوچنے والی بات یہ ہے کہ اللہ نے ہم کو کچھ دکھانا چاہتا تھا جو ہمارے لیے ایک نصیحت ہو۔ جب مہدی علیہ السلام کی تلوار سیدھے دلپت رائے کے دل کو چیرتے ہوئے گزری تو اس کا دل 2 ٹکڑے ہو کر مہدی موعود علیہ السلام کے قدموں کے قریب گرا۔ مہدی علیہ السلام کی نظر جب اس کے دل پر پڑی تو آپ نے فرمایا، باطل کا یہ حال ہے تو حق کا کیا حال ہوگا۔ یعنی اس کے دل پر اس بت کی تصویر تھی جس کی وہ پوجا کرتا تھا۔ تو دوستوں، غور کرنے والی بات یہ ہے کہ ہم جس سے محبت کرتے ہیں ہمارے دل میں اس کی تصویر آ جاتی ہے۔ صدقے جائے مہدی علیہ السلام کے کہ آپ نے ہمیں ایک ایسا اشارہ دیا کہ ہم صرف اور صرف اللہ سے محبت کریں، کیونکہ مہدی علیہ السلام نے فرمایا باطل کا یہ حال ہے تو حق کا کیا حال ہوگا۔ غور کرنے والی بات ہے میرے بھائیوں کہ جب ایک کافر بدھ کی اتنی شدت سے پوجا کرتا تھا تو اس کے دل پہ کفر کی علامت پائی گئی، یعنی اس بدھ کی تصویر اس کے دل پہ چھپ گئی۔ ہم اگر اللہ کو یاد کریں گے یا پھر شدت سے اللہ کا ذکر کریں گے تو بے شک یقیناً ہمارا دل، یعنی ہم سب کا دل، یعنی ایک مومن کا دل اللہ کے نور سے منور ہو جائے گا۔ یہی سبق مہدی علیہ السلام کے طفیل میں ہمیں ملا۔ تو دوستوں، یہ روایت ہمیں ہدایت کا راستہ بتاتی ہے، اور پھر مہدی علیہ السلام کے جذبہ حق میں ہونا اس بات کی دلیل ہے کیونکہ آپ علیہ السلام کو 12 سال جذبہ حق رہا۔ آپ نے فرمایا کہ 12 سال بندے کو جو تجلیات ربانی ہوتی گئی، اگر اس میں کا ایک خطرہ کسی مرسل یا کامل ولی پر پڑ جائے تو زندگی بھر روشنائیں۔ الحمدللہ وہی ایک خطرہ مہدی علیہ السلام کے طفیل سے آج تک ہماری قوم میں تجلیات ربانی سے فائز ہوتے گئے اور قیامت تک فائز یاب ہوتے رہیں گے انشاءاللہ۔ یہی مہدی علیہ السلام کی کامل اتباع کا خاصہ ہے۔ تو دوستوں، جب آپ علیہ السلام جذبہ حق سے فارغ ہو گئے تو آپ نے مہدویت کا دعویٰ کرنے کے لیے شہر جیون پور سے مکہ معظمہ حج کے ارادے سے تشریف لے گئے، اور وہاں پر حج سے فارغ ہونے کے بعد رکن ایمانی اور مقام ابراہیمہ کے درمیان آپ نے اپنا مہدی ہونے کا دعویٰ فرمایا اور فرمایا جو میری اتباع کرے گا وہ مومن ہے۔ پھر آپ نے اپنی دعوت کا اعلان فرمایا اور اللہ کے دیدار کی طرف لوگوں کو دعوت دی۔ آپ کے بیان کی تاثیر یہ تھی کہ نزدیک اور دور کے لوگوں کو جو آپ کا بیان سننے آتے تھے سب کو ایک سا آواز آتی، اور اس سماعین میں جس زبان سے تعلق رکھتا اس کو اسی کی زبان میں سنے آتا۔ یہ مہدی علیہ السلام کا خاص معجزہ ہے۔ تو دوستوں، اس روایت سے اس بات کا ہم کو علم ہوتا ہے کہ مہدی علیہ السلام کی شان انبیاء جیسی تھی۔ جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے نمرود کی لگائی ہوئی آگ کو گلزار میں تبدیل کر دیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اثاثے کو فرعون کے دربار میں اسدے میں تبدیل کر دیا، اور پھر اسی اثاثے سے دریائے نیل پر مارا تو اللہ نے ایک راستہ بنا دیا۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام میں ایسی قدرت تھی کہ آپ جس مریض پر ہاتھ پھیرتے تو اس مریض کو بیماری سے نجات مل جاتی۔ یہی نہیں کہ آپ عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں کو بھی زندہ کیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے رات مسجد الحرام سے مسجد الاقصیٰ تک سیر کرائی، اور مسجد الاقصیٰ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں تمام انبیاء اکرام نے 2 رکعت نماز پڑھی۔ پھر وہاں سے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو عرش عظیم پر اپنے مخصوص مقام پر بلا کر اپنے دیدار سے سرفراز فرمایا، اور ہمارے امام مہدی موعود علیہ السلام کو فرش پر آ کر 12 سال تجلیات ربانی سے سرفراز فرمایا۔ یہ ہمارے مہدی علیہ السلام کی شان ہے، جیسے کہ شان نبوت تھی۔ آپ علیہ السلام کے بیان کی تاثیر کو سن کر لوگ دنیا کو چھوڑ کر، یعنی پیسہ، بیوی، بچے، عیش و آرام سب کچھ چھوڑ کر کھانا پینا، اپنی زندگی کا ہر وہ خواہش کو دفن کر کے مہدی علیہ السلام کے گروہ میں شامل ہو جاتے، اور مصیبتیں مشقتیں اٹھاتے ہوئے اللہ کی دیدار کی طلب میں اپنی زندگی بسر کرتے، جس کو اللہ نے قرآن میں فرمایا فَسَوْفَ يَأْتِي اللَّهُ
बिक़ौम यहिब्बुहुम यहिब्बुनहु, यानी अल्लाह एक ऐसी कौम को लाएगा और उस कौम से अल्लाह मोहब्बत करेगा, और पलटाकर वो कौम अल्लाह से मोहब्बत करेगी। ये कौम बेशक महदी अलैहिस्सलाम की कौम है। यकीनन इस कौम के बारे में अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तारीफ़ की है। दोस्तों, एक मुकाम पर हज़रत महदी मौद अलैहिस्सलाम ने पलट कर अपनी कौम पर नज़र डालते हैं और देखते हैं कि लोगों ने सरों पर कपड़ों की पोटली, किसी के बगल में बच्चे को उठाए हुए और तकरीबन लोगों के पाँवों में चिंदियाँ लिपटे हुए हैं। किसी के लिबास पर कई पेवन लगे हुए हैं। हर एक का हाल बयान से खाली था कि हम क्या बयान कर सकें उनकी हालत को। किसी के पाँवों में कांटा चुभ जाता था तो उस कांटे को निकालने के लिए कांटे का ही इस्तेमाल किया करते थे। उनके फाके की शिद्दत का यह आलम था कि झाड़ के पत्ते चबा जाते थे, जिसके खाने से उनकी ज़बान पर छाले पैदा हो जाते थे। उनकी यह तकलीफ़ देखकर महदी मौद अलैहिस्सलाम बारी ताला से दुआ करते, ऐ अल्लाह, ये कौम बस तेरी दीद की ख्वाहिश में मेरे पीछे आ रही है। ऐ अल्लाह, तू इनकी आरज़ू को पूरी कर। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ सैयद मोहम्मद, तू इन तमाम को ईमान की खुशखबरी दे दे। अल्हम्दुलिल्लाह। तो दोस्तों, हम इन लोगों की शान को क्या बयान कर सकें जिसकी शान को अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। दोस्तों, महदी अलैहिस्सलाम ने बड़ी मुसीबतें और मुशक्क़तें उठाते हुए लोगों तक पहुँचाया। आप अलैहिस्सलाम की विलादत 14 जमादिल अव्वल 847 हिजरी बारोज़ पीर को हुई और आप अलैहिस्सलाम का विसाल हक़ 910 हिजरी 19 ज़िक़दा बारोज़ पीर को हुआ। आखिर में मैं सदर कमेटी अले जनाब सईद इब्न अरबी साहब और अरकान कमेटी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि मुझे इस काबिल समझकर इस मुबारक मौके पर अपने ख़यालात का इजहार करने का मौका दिया। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि हम सबको तालीमात इमामना पर चलने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। व आखिर दाअवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।